बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। गरीबी से बादशाह बनने का नुस्खा। अमीर बनना चाहते हैं तो ये 5 काम जरूर करें। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे गरीबों को बादशाह बना देने वाले 5 काम। इंसान अपनी जिंदगी में जो काम करता है उसे बड़े शौक से सरअंजाम देता है। जो काम पसंद करता है उसे बड़ी ही दिलचस्पी से अंजाम देता है। लेकिन कई काम ऐसे भी हैं जो इंसान को ज़वाल की तरफ ले जाते हैं, जबकि कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो इंसान को उरूज की तरफ ले जाते हैं। कुछ काम ऐसे होते हैं जो इंसान को तंगी की तरफ ले जाते हैं, जबकि कुछ काम ऐसे होते हैं जो इंसान को आसानी की तरफ ले जाते हैं। ऐसे ही हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक रोज़ अल्लाह के बंदों को दर्स अखलाक दे रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुना रहे थे और नसीहत कर रहे थे, खूबसूरत ज़िंदगी के तौर तरीके बता रहे थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मैंने भिखारियों को बादशाह बनते देखा है, मैंने भिखारियों को अमीर तरीन बनते देखा है। ऐसे अमीर सिर्फ दुनिया के अमीर नहीं बल्कि मैंने दोनों जहानों के अमीर बनते देखा है। उन्होंने दुनिया भी हासिल की और उन्होंने आखिरत भी हासिल कर ली है। जब मैंने उनसे दोनों की तरक्की की वजह पूछी तो तुम भिखारी से बादशाह कैसे बने, इतने बड़े अमीर कैसे बने, क्या तुम दुनिया में भी अमीर हो और आखिरत में भी अमीर रहोगे? तो उन्होंने कहा, क्योंकि हम 5 अमल किया करते थे। हमने 5 अमल ऐसे किए जो हम आज भी कर रहे हैं और मरते दम तक करते रहेंगे। इन 5 अमल ने, इन 5 कामों ने हमें भिखारी से बादशाह बना दिया है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने पूछा, हमें भी बताओ 5 काम कौन कौन से हैं। दोस्तों, आपको अमीरी का एक नुस्खा बताया जा रहा है। 5 काम जो आपको दुनिया नहीं बल्कि आखिरत में भी अमीर बना देंगे। अगर आप इस दुनिया में भी ही नहीं बल्कि अगले जहां यानी आखिरत में भी अमीर बनना चाहते हैं तो इन 5 कामों पर अमल करना, अपनी जिंदगी में शुरू कर देना। क्योंकि उन्होंने फरमाया, एक तो हम परिंदों को दाना डाला करते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस घर में परिंदों को खाना मिलता हो, दाना मिलता है यानी रिस्क मिलता हो, वो घर कभी गरीब नहीं हो सकता। उस घर में कभी भी रिस्क कम नहीं हो सकता। अल्लाह ताला उस घर का रिस्क कम नहीं करता जिस घर में परिंदे पलटे हों, परिंदों का दाना मिलता हो, परिंदों को पानी मिलता हो। और फरमाया, जब परिंदे तुम्हारे घरों के ऊपर से गुजरते हैं और कोई परिंदा तुम्हारे घर में आ जाए या कोई भी जानवर तुम्हारे घर में आ जाए तो फरमाया कि उनके लिए अनाज रखा करो, दाना डाला करो। अगर भूखा है तो दाना डाला करो, अगर प्यासा है तो पानी पिलाया करो। अल्लाह ताला को एक मखलूक का दूसरे मखलूक पर एहसान करने का अमल बहुत ही ज़्यादा पसंद है। यानी जब एक मखलूक दूसरी मखलूक की भूख मिटाती है, प्यास मिटाती है, तो अल्लाह ताला को ये अमल इतना पसंद है कि अल्लाह ताला फरिश्तों में बैठकर मुस्कुराता है। जब एक मखलूक दूसरे मखलूक पर एहसान करती है, जब परिंदे किसी घर में खाना खाकर यानी दाना खाकर उस घर से जाते हैं तो अल्लाह से दुआ करते हैं, ऐ मालिक, तुझे तेरी वहदानियत का वास्ता, तेरी रहीमी का वास्ता, जिस तरह घर के लोगों ने हमारे रिस्क का इंतज़ाम किया, तू भी इस घर के लोगों के लिए रिस्क का इंतज़ाम कर दे। यूँ अल्लाह ताला अपनी बरकत के तमाम दरवाजे उस घर की तरफ कर देता है जिस घर में परिंदों को खाना मिलता है, जानवरों को खाना मिलता है। हज़रत इमाम बाक़िर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साहबजादे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो इंसान सुबह उठते ही एक अमल करता है, अल्लाह ताला उसके साथ 3 फरिश्ते उसके साथ लगा देता है। यानी 3 फरिश्तों की ड्यूटी लग जाती है। वो सुबह, दोपहर, शाम उसके साथ ही रहते हैं। तो इन फरिश्तों का काम क्या होता है? पहला फरिश्ता उस इंसान की इज्जत को बढ़ाने के असबाब पैदा करता है। दूसरा फरिश्ता उसके रिस्क को बढ़ाने के असबाब पैदा करता है और तीसरा फरिश्ता उसे मुसीबतों से बचाने के लिए असबाब पैदा करता है। पूछा गया कि हज़रत आखिर वो नेक अमल कौन सा है, कौन सा है इतना फ़ायदेमंद अमल? तो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक ने फरमाया, वो है परिंदों को दाना डालना। जो शख्स सुबह सवेरे उठकर दूसरी मखलूक को खाना देता है
اللہ تعالیٰ اس پر 3 فرشتوں کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اس شخص نے کہا کہ ان کا دوسرا عمل یعنی دوسرا کام وہ کیا کرتے ہیں، وہ یہ ہے کہ غریبوں کی مدد کیا کرتے تھے۔ جو شخص غریبوں کی مدد کرتا ہے وہ زندگی میں کبھی بھی غریب نہیں ہوتا۔ بندے کی عبادت بندے کو اس مقام تک نہیں پہنچا سکتی جہاں غریبوں کی مدد پہنچا دیتی ہے، جہاں غریبوں کی خدمت پہنچا دیتی ہے۔ جب غریبوں کی خدمت کی بات آتی ہے تو میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں بیٹھنے والے سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑھ کر اچھا حکمران دنیا میں کوئی نہیں آیا۔ اسی طرح حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑھ کر کوئی بادشاہ نہیں آیا۔ سخاوت میں حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑھ کر کوئی حکمران نہیں آیا، اور ان میں ریاست میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے اچھا کوئی حکمران نہیں آیا۔ دنیا میں ایک مشہور اور معروف بادشاہ نہیں گزرا کہ 1400 سال گزرنے کے بعد بھی جس کے نام کے نعرے لگتے ہوں۔ جب غریبوں کی مدد آتی ہے تو کندھے پر بوریاں لاد کر لے جاتے ہیں اور غریبوں کی مدد کیا کرتے تھے، غریبوں کو کھانا کھلایا کرتے تھے۔ ایک بار کی بات ہے، ایک بدو تھا جس کی بیوی حاملہ تھی، بچے کی پیدائش کا وقت تھا، قریب تھا، جبکہ گھر میں 1 روپیہ بھی نہیں تھا۔ یہ لوگ پریشان تھے کہ گھر میں 1 پیسہ بھی نہیں ہے، جبکہ بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہے۔ وہ ہمسایوں کے پاس گئے کہ ہمیں کچھ قرض دے دو، انہیں نے کچھ نہ دیا۔ تو بدو کے ذہن میں ایک ترکیب آئی کہ کیوں نہ مدینہ چلا جاؤں۔ حضرت سیدنا عمر فاروق کے پاس چلے جاتے ہیں، ان کے سامنے جا کر فریاد کروں، شاید وہ میری ضرورت پوری کر دیں۔ یہ بدو اپنی حاملہ بیوی کو لے کر مدینہ کی طرف چلا گیا۔ جب چلتے چلتے جیسے ہی مدینہ کی سرزمین پر قدم رکھا تو شام ہو گئی، رات ڈھلنے لگی، بچے کی پیدائش کا وقت قریب تھا۔ اس نے بیوی کو کہا کہ کیوں نہ ہم یہیں خیمہ لگا کر رات بسر کر لیتے ہیں، صبح ہوتے ہی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلیں گے۔ رات میں یہ لوگ وہیں ٹھہر گئے۔ رات کا دوسرا پہر جب آیا تو بیوی کا درد بڑھ گیا، درد سے چیخنے لگی۔ بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہے اور یہ بیوی کو حوصلہ دے رہا ہے کہ ابھی فجر ہونے والی ہے، چلتے ہیں عمر کے پاس، اپنا مسئلہ حل کرواتے ہیں۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عادت تھی کہ آپ رات کو دوسرے پہر مدینہ کی گلیوں میں گشت کیا کرتے تھے۔ فرمایا کرتے تھے کہ میری حکمرانی میں اگر کوئی کتا بھی پیاسا مر گیا تو حساب عمر کو دینا پڑے گا۔ اس رات بھی حضرت عمر مدینہ کی گلیوں میں گشت فرما رہے تھے۔ آپ نے دور سے دیکھا کہ خیمے میں آگ چل رہی ہے، اپنے غلام کو بھیجا کہ جا کر دیکھو کون بیٹھا ہے، رات کے اس پہر میں کوئی مسافر تو نہیں۔ غلام اس شخص کے پاس گیا، اس نے کہا کہ میری بیوی حاملہ ہے، مجھے مدد کی ضرورت ہے۔ غلام نے واپس آ کر حضرت عمر کو ساری بات بتائی۔ اللہ اکبر! حضرت سیدنا عمر فاروق دوڑ کر اپنی بیوی کو اٹھایا، کہا اٹھو، اگر تمہیں ثواب مل رہا ہو تو تم لینا چاہو گی، اگر تمہیں نیکیاں مل رہی ہو تو کیا تم لینا چاہو گی؟ تو آپ کی بیوی نے کہا کیوں نہیں حضرت۔ پھر آپ نے فرمایا اٹھو، میرے یار کی بیوی درد میں مبتلا ہے، میرے یار کی بیوی تکلیف میں مبتلا ہے اور تھوڑی دیر میں بچے کی پیدائش کا وقت آنے والا ہے، اٹھو اور تھوڑی دیر کے لیے دائی بن جاؤ۔ اس نے ضرورت کا سارا سامان اٹھایا اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ سے کہنے لگی کہ آپ تھوڑی سی لکڑیاں کندھے پر اٹھا لیں۔ حضرت عمر نے لکڑیاں کندھے پر اٹھائی اور اپنی بیوی کے ساتھ خیمے کی طرف چلے گئے۔ آپ کی محترمہ خیمے کے اندر چلی گئی جہاں عورت چیخ رہی تھی، اور حضرت عمر باہر اس بدو کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑے ہو گئے۔ بدو نے انہیں یہ سمجھا کہ یہ کوئی غلام ہے اور اس غلام کی بیوی دائی ہے اور یہ اس کا شوہر ہے اور یہاں کا غلام ہے۔ اس نے حکم چلانا شروع کر دیا اور چلانا شروع کر دیا، جلدی جاؤ اور لکڑیاں لے کر آؤ۔ آپ دوڑ کر جاتے اور لکڑیاں لے کر آتے، جلدی کرو، آگ لگاؤ۔ آپ آگ جلاتے اور پھونک مارتے، اللہ اکبر۔ اس نے حضرت عمر
फारूक के साथ नौकरों जैसा सलूक करना शुरू कर दिया। वो नादान ये नहीं जानता था कि जिसके सामने वो शख्सियत खड़ी है वो शख्सियत कोई और नहीं बल्कि खुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। फिर एकदम खेमे के अंदर से आवाज़ आई, या अमीरुल मोमिनीन। ये आवाज़ आपकी बीवी की थी। आपकी बीवी ने कहा, आपको मुबारक हो, आपके यार के घर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेटे से नवाजा है। आपके दोस्त, आपके भाई को अल्लाह ने बेटा अता किया है। जैसे ही बेगम साहिबा ने आपको या अमीरुल मोमिनीन कहा, बद्दू के पांव तले से जमीन निकल गई। सोचा क्या यही अमीरुल मोमिनीन है, और फौरन अमीरुल मोमिनीन के पैरों में गिर गया और कहने लगा, या अमीरुल मोमिनीन मुझे माफ कर दीजिए। ये बदबख्त आंखें न पहचान सकी कि आप कौन हैं। तो अमीरुल मोमिनीन ने उसे उठाया, अपने सीने से लगा लिया और रोकर कहने लगे, ऐ बद्दू, तू नहीं जानता ये मदीना है, ये मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर है। यहाँ अमीरों का नहीं बल्कि गरीबों का इस्तकबाल होता है। यहाँ तो गरीबों को इज्जत मिलती है, यहाँ तो गरीबों की मदद की जाती है, और यहाँ तो गरीबों को बादशाह बनाया जाता है। इसी वाक़े से हमें पता चलता है कि गरीबों की मदद करने वाला कभी गरीब नहीं होता, कभी गरीबों की इस ज़रूरत को पूरा करने वाला खुद गरीब नहीं होता। इसलिए वो लोग कहते थे, हमारे अमीर बनने की सबसे बड़ी वजह गरीबों की मदद करना है। तीसरा काम था कि वो अपनी औलादों को हलाल लुक़मा खिलाया करते थे, और चौथा काम अपने वालिदैन की खिदमत किया करते थे, और पांचवा काम वो कभी नमाज में सुस्ती नहीं करते थे। और लोगों को ये भी कहा था कि हम लोग ने आज तक इन पांचों कामों का दामन पकड़े हुए हैं, बस इसी वजह से हम दिन ब दिन और बुलंदी की तरफ जा रहे हैं। हमने सिर्फ दुनिया में ही नहीं तरक्की की बल्कि हम आखिरत के लिए भी ये काम कर रहे हैं। अल्लाह ताला हमें भी इन पांचों कामों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिरुद्दावान वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।